الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। लाइफ में भी इस तरह के कुछ वाक़यात सफ़र के दौरान पेश आए, जिनमें एक ऐसा वाक़या जो मैं आज तक नहीं भूला और वही मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मेरा सफ़र था मुल्तान का बाई ट्रेन, और ये पहली दफ़ा नहीं था, उससे पहले भी कई बार ये सफ़र मैं कर चुका था। कुछ ऐसा एक काम था जो हल होने का नाम ही नहीं ले रहा था, और उसी के लिए यह सफ़र जारी था। और मैं थक भी चुका था वो सफ़र कर कर के, कि जितनी बार भी मैं जाता हूँ और मेरा वो काम जो है ना वो हल नहीं होता। अब की बार भी जो सफ़र कर रहा था उसी सिलसिले में था, और मेरी ये आदत थी कि मैं बाहर खाना नहीं खाता था। स्पेशली सफ़र के दौरान अपना घर का खाना पैक करके साथ ले लेता था और रास्ते में वही खाता था। तो उस मर्तबा भी मेरे पास घर का खाना था, लेकिन सर्दियों के दिन थे तो मेरे पास मछली थी, मसाला फ़िश, जो कि मेरी माँ ने अपने हाथों से बड़े प्यार से मुझे बना के दी थी कि सफ़र में आपने ये खाना है, जब भी आपको भूख लगे ये खाना अपने साथ ले जाओ, बाहर से कुछ नहीं खाना। अब वो खाना मेरे पास था। अब सफ़र के दौरान मेरे साथ बैठे जो लोग थे बड़े अच्छे थे, उनके साथ गपशप होती रही तो वो भूख नहीं महसूस हुई। लेकिन जैसे ही मुल्तान कैंट में जाके ट्रेन रुकी और मैं उतरने लगा तो मेरा भूख का आलम यह था कि मैं कह रहा था कि किसी जगह पे बैठ के सबसे पहले ये मैं खाना खा लूँ। लेकिन जब वो ट्रेन रुकी जाके मुल्तान, तो मगरिब की अजानें हो रही थी, तो मैंने मुनासिब समझा कि पहले मस्जिद में नमाज़ पढ़ ली जाए। कैंट स्टेशन मुल्तान का जो है उसके एक प्लेटफॉर्म के दरमियान में एक छोटी सी मस्जिद बनी हुई है, तो मैंने सोचा वहाँ पे पहले नमाज़ पढ़ूँ, नमाज के बाद आराम से वहीं पे मस्जिद में एक साइड पे बैठ के खा के फिर मैं आगे जाऊँगा। और जब मैं मस्जिद के उतरते हुए कुछ टाइम लगा, मेरे पास कुछ सामान था, तो जब मैं मस्जिद के दरवाज़े के पास पहुँचा तो जमात अंदर हो चुकी थी, क्योंकि ज़्यादातर मुसाफिर थे नमाज़ पढ़ने वाले, तो वो फ़र्ज़ पढ़ के वहाँ से निकल रहे थे बाहर। रश था दरवाज़े के। मैं थोड़ी देर रुक गया, लेकिन मैं देख रहा हूँ वहाँ दरवाज़े के साइड पे एक शख्स, अपाहज शख्स बैठा है, जिसकी दोनों टांगें टेढ़ी हैं और उसके हाथ भी वो भी टेढ़े ही मुझे महसूस हो रहे थे। हाथ और पाँव उसके टेढ़े हैं। दरमियानी एज का आदमी था, और वो सबसे ये कह रहा था कि मुझे भूख बहुत लगी है, मुझे खाना खिला दो या मुझे पैसे दे दो खाने के। लेकिन किसी शख्स ने, जब तक मैं खड़ा रहा, मैंने देखा कि किसी शख्स ने उसकी कोई मदद नहीं की। जब वो लोग बाहर निकल गए तो वो बड़ा मायूस होके बैठा, तो मैं जब जाने लगा तो मेरी तरफ उसने अभी देखा ही था, तो मैंने कहा कि यार मैं जल्दी नमाज़ पढ़ लूँ, टाइम कम है मगरिब का, 3 फ़र्ज़ पढ़ने हैं, उसके बाद फिर मैं आपको खाना खिलाता हूँ। मेरी नीयत ये थी कि मैंने जहाँ पे जाना है मुझे वहाँ भी मिल जाएगा जाके, तो ये मेरे पास जो मछली है, फ्राई फ़िश है, मसाला फ़िश है, साथ कुछ पराठे हैं, तो ये मैं इनको खिला दूँगा। तो मैंने जल्दी मस्जिद में अंदर एंटर हुआ और मैंने नमाज़ पढ़ी, और नमाज़ पढ़ के सलाम फेरा तो वो मैंने देखा शख्स वज़ू वाली जगह पे बैठ के बड़ी खुशी के साथ अपने हाथ बार साबुन से धो रहा है, खाने की खुशी में। न जाने कब का बेचारा भूखा था। मैंने दुआ मांगी और मैंने उसको इशारा किया, तो वो खुशी आ गया, सेहन में बैठ गया। छोटा सा सेहन है मस्जिद का, तो मैंने उसके सामने अपना खाना खोल दिया। तो मैंने कहा चलें बिस्मिल्लाह पढ़ें, दोनों इकट्ठे खाना खाते हैं। उसने मुझे कहा कि मैंने ये खाना नहीं खाना। कि यार मसाला फ़िश है, 7 पराठे हैं और 2 पराठे हैं, मैंने एक ही खाना है, बल्कि एक भी नहीं खाना चाहता, मैं अभी जहाँ जा रहा हूँ मुझे वहाँ से खाना मिल जाएगा, आप खा लो। कहता ये मैंने नहीं खाना। तो मैंने कहा आपने क्या खाना है? मुझे वो रेडी वाले से नान और चने मंगवा दें। ये अच्छी बात है, एक अच्छी चीज़ छोड़ के आप नान चने स्टेशन के मांग रहे हो। लेकिन ये राज की जो बात है ये मुझे बाद में पता चली कि इसमें भी क्या राज था।
خیر میں نے وہ ریڈی والے کو دور سے آواز دی، میں نے کہا یار 2 نان اور چنے کی 1 پلیٹ دے دو۔ وہ لا کر اس کے آگے اس نے رکھ دی۔ یقین کریں چند منٹ میں وہ دونوں نان اور چنے کی پلیٹ خالی ہو چکی تھی۔ میں نے اس کی طرف دوبارہ دیکھا اور میں نے پوچھا کہ کچھ اور؟ کہتا ہاں 1 نان اور آدھی چنے کی پلیٹ۔ میں نے اس سے آواز دی، وہ آیا اور اس نے 1 نان اور آدھے کی چنے کی پلیٹ دوبارہ اس کو دے دی اور اسی سپیڈ سے اس نے وہ بھی کھا لی۔ اللہ اکبر۔ میں نے کہا کہ اب جب دوبارہ آپ کو بھوک لگے گی تو آپ کیا کھاؤ گے؟ کہتا پھر کسی سے مانگ لوں گا۔ میں نے کہا نہیں، مانگنا نہیں ہے۔ میں نے جیب سے کچھ پیسے نکالے اور میں نے اس کی مدد کی۔ میں نے کہا دوبارہ آپ نے ان پیسوں سے کھانا کھا لینا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا۔ جب اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ جس مسئلے کے لیے، جس کام کے لیے میں بار بار ملتان آتا جاتا ہوں اور وہ حل نہیں ہوتا، میں اس کو یہ کہوں کہ یار اس کے لیے دعا کر دو۔ تو میں نے کہا یار میری بات سنو بزرگوں، میرے بھائی، میرا ایک بڑا مسئلہ ہے جو مجھے بار بار چکر لگواتا ہے ملتان کے اور وہ حل نہیں ہو رہا، اس کے لیے بھی دعا کر دو۔ اس نے کہا وہ بھی حل ہو جائے گا اور تیرے جو دل کی خواہش ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ پوری کرے گا۔ آپ یقین کریں یہ دعا ہو رہی تھی اور میں ساکس پہننے کے لیے پکڑی، اور جب میں نے ساکس پکڑ کے واپس، میں اس سے بات ہی کر رہا ہوں تو میں نے کہا آپ رہتے کہاں ہو؟ میں یہ پوچھ رہا ہوں تو مجھے آواز نہیں آئی کوئی، اور میں نے جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ۔ اب میں نے سوچا شاید مسجد کے اندر نہ چلا گیا اٹھ کے بندہ۔ میں اندر چلا گیا، کچھ بھی نہیں۔ وضو والی جگہ پہ گیا، کچھ نہیں۔ اور میں یہ سوچ رہا ہوں کہ وہ تو اپاہج ہے، وہ صحیح طریقے سے چل بھی نہیں سکتا، اتنی سپیڈ سے وہ کہاں پہ گم ہو گیا یار۔ اب میں وہاں بیٹھا سوچ رہا ہوں تو دل میں خیال ڈالا اس مالک اور خالق نے۔ خیال یہ ڈالا کہ وہ تو تیرا کھانا جو تیری ماں نے پیار کے ساتھ تجھے دیا تھا راستے میں کھانے کے لیے، اور یہ کہا تھا کہ باہر سے نہیں کھانا اور نہ ہی میں پسند کرتا ہوں، اس نے تو ایک نوالا بھی اس کا نہیں لیا تمہارا، اس نے وہاں کا کھایا اسٹیشن کا، اور تمہارا کھانا تمہیں دے دیا، یہ تیرے لیے ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ یقین کریں خیر اس وقت تو میرے ساتھ جو ہوا سو ہوا، میں نے شوز پہنے اور میں یہی سوچتا ہوا کینٹ اسٹیشن سے ملتان سے باہر نکلا اور رکشے پہ بیٹھا اور وہاں چلا گیا۔ وہ کام جو کئی سالوں سے میرا حل نہیں ہو رہا تھا وہ ایسے حل ہوا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، کمال ہو گیا یقین کریں۔ اور اس کے بعد پھر میری دل کی ایک حسرت تھی جس کو میں ہر دعا میں اللہ تعالیٰ سے مانگتا تھا، وہ حسرت بھی اللہ تعالیٰ نے پوری کی۔ میں آپ کو یہ یقین سے کہتا ہوں کہ اس طرح کے اگر موقع زندگی میں آپ کو ملیں نیکی کرنے کے تو اس کو کبھی نہ گنوانا، کر گزرنا۔ نہ جانے وہ کون سی گھڑی ہوتی ہے قبولیت کی، اور وہ کون ہوتا ہے جو آپ کا امتحان لے رہا ہوتا ہے، اور اسی میں آپ کی کامیابی و کامرانی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خالد احمد کو اجازت دیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھ گناہگار کو یاد رکھیے گا۔ اگلے ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ